देखने सुनने वालों का नाम का सलाम पहुँचे। दोस्तों, आज हम बात करेंगे भारत की गोरखा रेजिमेंट्स और सिख रेजिमेंट्स के बारे में। तकसीम हिंद के वक्त 1947 में भारत ने नेपाल से ये मुआहदा किया था कि नेपाली गोरखा उसकी फ़ौज में भारत की खिदमत सुरक्षा के लिए भर्ती किए जाएंगे। ये नेपाल की हुकूमत ने इनको इजाज़त दी थी और ये इजाज़त गोरखा उनकी दिलेरी, उनकी हिब्बुल वतनी और बेपनाह सादगी और दिलेरी की वजह से थी और भारत ने इसका भरपूर फ़ायदा उठाया। 1947 से आज तक जितनी भी जंगें, जितनी भी कार्रवाई हुई हैं, उनमें दो रेजिमेंट्स ने सबसे ज़्यादा कुर्बानी दी हैं, एक गोरखा रेजिमेंट और एक सिख रेजिमेंट। और इनमें जो मुश्तरक चीज़ है वो ये है कि ये दोनों भारतीय फ़ौज की बहुत दलेर रेजिमेंट्स हैं, सीधे साधे लोग हैं और ये अपनी मुल्क और कौम के पहले वफादार हैं और उसके बाद फिर भारत के। अब अगर आप डेटा देखें तो गोरखा रेजिमेंट्स ने तकसीम से आज तक इनके करीबन 2000 अफसरान ने भारत के लिए कुर्बानी दी है और इसी तरह हज़ारों नॉन कमीशन ऑफिसर्स हैं। इसी तरह सिख रेजिमेंट ने करीबन 2000 प्लस माइनस, ये तकरीबन एक ही जैसे लोग, एक ही जैसी इनकी दिलेरी शुजात है और इनकी कुर्बानी भी अफसरों की ऐसी हैं। तो नॉन कमीशन जो सिख हैं उनकी तादाद तकरीबन 5 साढ़े 5 हज़ार प्लस माइनस बनती है। तो अब ये जहाँ तक गोरखा रेजिमेंट्स का, हाँ, तो एक बात और बताऊं कि इसके बाद आता है जिसे कहते हैं भरा, ये फिलिंग द कैविटीज़। वो निचली ज़ात के हिंदू हैं जो कुर्बानियाँ देते हैं महाज पर, जैसे अब कश्मीर के महाज पर और लद्दाख पर उन्होंने रखा हुआ इनको कुर्बानी के बकरा। इनके मरने का उन्हें कोई अफसोस नहीं था, क्यों कि ये निचली ज़ात के लोग हैं। इनके मरने पर ना कोई अफसोस होता है और ना ही कुछ इनकी माली इमदाद की जाती है। इसके बाद चौथा काडर जो है वो है ब्राह्मण पंडित। ये ब्राह्मण पंडित भारतीय फ़ौज में सिर्फ कमांड के लिए रखे जाते हैं। इनकी पोजीशन सिर्फ कंट्रोल रूम में होती हैं। ये सिर्फ जैसे सियासी तौर पर ये मक्खन खाने वाले लोग हैं, फ़ौज में भी ये मक्खन खाने वाले लोग हैं। आज तक सिख अपना पंडित, बनिया और ब्राह्मण, ये चंद दर्जन लोग, और वो भी एक्सीडेंटली मारे गए। इन्होंने महाज पर कुर्बानियाँ नहीं दी। तो ये दो लड़ने वाले लोग हैं, एक जो भेड़ बकरियों की तरह ज़िबा किए जाते हैं भारतीय फ़ौज में आगे रखकर, और एक हैं जो सिर्फ मक्खन खाने वाले हैं। तो जहाँ तक गोरखाओं का ताल्लुक है तो भारत इनको ये ताने देता है, भारतीय लोग, कि आपको हम तनख्वाह देते हैं, आप खदमात सर अंजाम देते हैं। तो ये क्या कोई आदमी सिर्फ तनख्वाह के लिए अपनी जान कुर्बान करता है? आप कोई 1000-2000 बनिए पंडित इसी तनख्वाह पर ले आएँ, उनको ज़िबा कराएं, तनख्वाह पाकिस्तान या नेपाल देगा। इसी तरह वो कहते हैं चौकीदारी आप करते हैं, आपका काम भारत के लोगों की चौकीदारी है, आप अपना मुआवजा वसूल करते हैं, ये ताना उन्हें दिया जाता है। लेकिन ये ताना अब गोरखा फ़ौज में वजह अपराइजिंग बन रहा है। मुझे कुछ ईमेल्स आई थी मेरे यूट्यूब के चैनल पे अमेरिका से कि मैं नेपाली हूँ, लेकिन सबसे पहले हमारी अपने मदरलैंड की हिफाजत, ये हमारे खून का हिस्सा है। कोई भी नेपाली वो बेगैरत नहीं हो सकता कि अपने मुल्क की बजाय जहाँ पर उसका मुकाबला अपने मुल्क से किसी और के साथ आ जाए तो अपने मुल्क के ख़िलाफ़ खड़ा हो। तो मुझे ये सुनकर बड़ी
بڑی خوشی کا اظہار ہوا کہ باہر کے رہنے والے نیپالی گورکھا بھی اپنے وطن سے اتنی محبت کرتے ہیں جتنا کوئی بھی ایک لائل شخص رکھتا ہے۔ تو اب یہ گورکھا ہاؤس میں جو اپرائزنگ ہو رہی ہے، اس کا نقصان بھارت کو کیا ہوگا؟ اس کا نقصان کہ جس دل جمعی سے وہ گورکھا لڑتے تھے، اب یہ ان کی تانہ زنی کی وجہ سے اب ان کا وہ لائلٹی اب وہ برقرار نہیں رہے گی۔ کیوں؟ سب سے پہلے وہ لائل ہیں اپنے ملک کے، اس کے بعد پھر کسی اور کے لیے وہ سروسز سر انجام دیتے ہیں۔ تو اب اس کا ایک میں حل بتاتا ہوں کہ گورکھا جو بھارتی افواج میں سروس کر رہے ہیں، ان کو چاہیے کہ جن کی سروس پوری ہو رہی ہے وہ ریٹائرمنٹ لے لیں، اور جن کی سروس پوری ہونے والی ہے وہ اپنی چھٹیاں لے لیں یا ریٹائرمنٹ کے لیے اپلائی کر دیں۔ اس سے ان کی پینشن سیف ہو جائے گی اور وہ پھر اپنے نیپال کے لیے خدمات سر انجام دیں گے۔ نیپالی گورکھا بغیر پینشن کے بھارتی افواج کو نہ چھوڑیں۔ ہاں، جب وقت آ جائے تو پھر وہ نیپالی چھوڑ سکتے ہیں اپنی افواج کو، تو وہ پینشن کو سیو کریں، اس کے بعد پھر اپنی ملک کی سرکشا کے لیے آگے بڑھیں، اور جو بھی انڈیا نے ان کے حق غصب کیے ہیں، چاہے وہ کالا پانی کا مسئلہ ہو، چاہے وہ اور روڈز ہوں جو زمینیں ہوں، پھر وہ ان کو بچانے کے لیے اپنی بہتر خدمات سر انجام دے سکتے ہیں۔ ایک اور بھارت جو کام کر رہا ہے کہ کشمیر میں جو گورکھا ریجمنٹ کے ریٹائرڈ افسران ہیں اور جن کے بچے بھارتی فوج میں، یہ دو چیزیں لازم، یہ دو چیزیں کنڈیشنل ہیں۔ ریٹائرڈ فوجی افسر جن کے بچے بھارتی فوج میں کام کر رہے ہیں، یہ ان کو زمینیں دے رہے ہیں، ڈومیسائل دے رہے ہیں کشمیر کا اور لداخ کا۔ یہ کیوں؟ یہ کنڈیشن رکھی ہے تاکہ وہ مجبور رہیں کہ ان کے بچے بھی نیپالی گورکھا بچے ان کے بھارت کے لیے اپنی جانیں قربان کرتے رہیں۔ لیکن یہ اب مشکل وقت ہے بھارت کے لیے، کیونکہ وہ لائلٹی جو تھی ان بھارتیوں کے اعمال کی وجہ سے اب وہ ختم ہو چکی ہے۔ دوسری، سکھوں نے بے پناہ قربانی دی ہیں نیپالیوں کی طرح، اور اس کا انہیں انعام کیا ملا؟ اس کا انعام انہیں ملا 1984 میں گولڈن ٹیمپل کی بھارتی افواج کے ذریعے تباہی، اور اس کا مکھیا جو تھا وہ کوئی اور سکھ نہیں تھا، وہ اجیت دوبھال تھا، جو ایک مسلمان انٹیلیجنس افسر کے روپ میں ان کی صفوں میں شامل ہوا، اور پھر اس نے بھارتیوں کے سکھوں کے قتل عام میں ان کی رہنمائی کی۔ اور دوسری چیز یہ ہے کہ ستلج کا پانی اب جو پنجاب کا ایکسکلوسو پانی ہے اس کو ڈائیورٹ کرنے کی باتیں بھی ہو رہی ہیں تاکہ وہ پنجاب بیابان بن سکے۔ اور تیسری بات، یہ دربار صاحب کا جو یہ جو کوریڈور کھولا تھا ہم نے، اس کو انہوں نے سکھوں کے لیے بند کر دیا ہے۔ بھارتی ہندوؤں کے لیے تو ان کی یاترا کے لیے کھلے ہیں راستے، کوئی کورونا کا ڈر نہیں ہے، لیکن سکھوں کے لیے کرتارپور صاحب کوریڈور اس کے لیے ممانعت ہے۔ یہ وہ دکھ ہیں جو سکھوں کے دلوں میں پیوست ہیں، اور وہ کوئی بھی سکھ بغیرت نہیں ہے۔ بھولا تو ہو سکتا ہے، سادگی میں مارا جا سکتا ہے، لیکن بغیرت نہیں ہو سکتا۔ سکھ بڑی دلیر قوم ہے، اور سکھوں کی اپنے سکھ فوجیوں سے بڑی امیدیں وابستہ ہیں۔ انشاءاللہ چین اور پاکستان یہ سکھوں کے خالصتان کی آزادی میں بھی کردار ادا کریں گے، اور پھر یہ سب مل کر ہندوستان کے باقی جو کمزور طبقے، کمزور صوبے ہیں، ان کو بھی بھارتی برہمن کے چنگل سے آزاد کرائیں گے۔